वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको इस वीडियो में क्लास 10th के चैप्टर नंबर 16 को समझाऊंगी। इस चैप्टर का नाम है पहाड़ और गिलहरी। ये चैप्टर एक नज़म है और इस नज़म को लिखा है इकबाल ने। तो मैं आपको इस वीडियो में इस सबक से मुतालिक सभी अल्फाज मायने पढ़ने सिखाऊंगी जो कि आपको बहुत अच्छे से लर्न करने हैं, और फिर इस नज़म के सभी अशार की तशरीह करना सिखाऊंगी। फिर इस नज़म का मरकज़ी ख़याल भी समझाऊंगी और फिर टेक्स्ट बुक के क्वेश्चन आंसर भी समझाऊंगी। पर नज़म को स्टार्ट करने से पहले इसके शायर के बारे में जानना ज़रूरी है, क्योंकि एग्ज़ाम में आपसे किसी भी चैप्टर से रिलेटेड मुसन्निफ़ या शायर का इंट्रो पूछा जा सकता है। इकबाल, इनका जन्म 1877 को और इनका इंतकाल 1938 में हुआ। इकबाल का शुमार उर्दू के बुलंद मर्तबा शायरों और मुफ़क्किरों में होता है, यानी कि इकबाल उर्दू के बहुत बड़े शायरों में इनका नाम सबसे ऊपर आता है। वे सियालकोट में पैदा हुए। अपने ख़यालात की गहराई और शायरी सलाहियत की वजह से उनका नाम दुनिया भर में मशहूर है। उन्होंने बच्चों के लिए भी नज़में कही हैं। उनकी शायरी दुनिया की अजीम शायरियों में शुमार की जाती है। इकबाल उर्दू के सबसे बड़े फ़लसफ़ी शायर हैं। बच्चों के लिए उन्होंने जो नज़में लिखी हैं उनमें बच्चे की दुआ, कौमी तराना, पहाड़ और गिलहरी, जुगनू, हमदर्दी, परिंदे की फरियाद और माँ का ख्वाब वगैरह बहुत मकबूल हुई। इन नज़मों के ज़रिए इकबाल ने बच्चों में बुलंद ख़याली, ईमानदारी, सच्चाई, मोहब्बत, भाईचारा, इस्नाफ, बुलंद किरदारी, हमदर्दी, इंसानी जज्बा, मिलजुल कर साथ रहना और एक दूसरे की मदद करने जैसी सिफ़ात पैदा की है। सिफ़ात यानी कि ख़ासियत। इकबाल की कई किताबें उर्दू के अलावा फ़ारसी और अंग्रेज़ी में भी शाया हो चुकी हैं और उनकी शायरी के तर्जुमे दुनिया की बहुत सी ज़बानों में किए गए हैं। पहाड़ और गिलहरी। अब इसके मैं आपको अल्फाज मायने पढ़कर सुनाती हूँ, ध्यान से सुनेंगे। शऊर यानी कि अक़ल या समझ, बातमीज़ यानी कि तमीज़दार, पस्त, नीची या कम दर्जा, हिकमत यानी कि तदबीर, नाचीज़ यानी कि मामूली या हक़ीर, बिसात यानी कि हैसियत, आन बान यानी कि शान या फिर बड़ाई, निरी यानी कि सिर्फ, हुनर यानी कि काम करने की सलाहियत या फिर फ़न, निकम्मी यानी कि बेकार। तो यहाँ से आपको सभी अल्फाज मायनों को अच्छे से लर्न करना है और स्पेलिंग के साथ लर्न करेंगे। अगर आपको उर्दू पढ़नी नहीं आती है, इससे आपकी वर्ड पावर भी बढ़ेगी और आपकी उर्दू भी स्ट्रॉन्ग होगी। अब मैं आपको इस नज़म के अशार की तशरीह सिखाऊंगी, तो पहले पढ़कर बताती हूँ नज़म को। कोई पहाड़ ये कहता था एक गिलहरी से, तुझे हो शर्म, तू पानी में जाके डूब मरे। ज़रा सी चीज़ है इस पर गुरूर क्या कहना, ये अक़ल और ये समझ, ये शऊर क्या कहना। खुदा की शान है नाचीज़ चीज़ बन बैठी, जो बेशऊर हो यूँ बातमीज़ बन बैठी। तेरी बिसात है क्या मेरी शान के आगे, ज़मी है पस्त मेरी आन बान के आगे। जो बात मुझ में है तुझको वे है नसीब कहाँ, भला पहाड़ कहाँ और जानवर गरीब कहाँ। तो सबसे पहले तशरीह करने के लिए सयाक़ो सबाक लिखना मस्ट होता है। अगर सयाक़ो सबाक नहीं लिखोगे तो एग्ज़ाम में मार्क्स नहीं ले आएंगे। तो यहाँ पर लिखा जाएगा, ये अशार हमारी किताब जान पहचान के सबक पहाड़ और गिलहरी से लिए गए हैं और इस नज़म को अल्लामा इकबाल ने लिखा है। अब इन अशार की तशरीह को सुनेंगे। एक पहाड़ ने गिलहरी के छोटे कद को देखकर उससे हिकारत के लहजे में कहा कि ए हकीर गिलहरी। हिकारत यानी कि किसी को नीचा समझना, हकीर यानी कि छोटी सी गिलहरी, यानी कि मजाक उड़ाते हुए कहा गया, तुझे शर्म के मारे पानी में डूब मरना चाहिए। तू ज़रा सी तो है मगर इस कदर इतराती है, अपने को अक्लमंद समझदार और बाशऊर समझती है। ये तो खुदा की शान है कि गिलहरी जैसी नाचीज़ भी इतराने लगी है। जो बिल्कुल बेशऊर है वह ख़ुद को बड़ी बातमीज़ समझती है। मेरे आगे तेरी कोई हैसियत ही नहीं है, मगर मेरे आगे तो ज़मीन भी पस्त है, यानी कि ज़मीन भी छोटी है क्योंकि मैं बहुत बड़ा हूँ। कहाँ मुझ जैसा लंबा चौड़ा पहाड़ और तुझ जैसी हकीर छोटी सी गिलहरी।
یعنی کہ ان سبھی اشعار میں پہاڑ نے اپنے آپ کو بلند بتایا ہے اور گلہری کو حقارت بھری نظروں سے دیکھا ہے۔ اب آگے کے اشعار پڑھ کر سناتی ہوں۔ کہا یہ سن کے گلہری نے، منہ سنبھال ذرا، یہ کچی باتیں ہیں دل سے انہیں نکال ذرا، جو میں بڑی نہیں تیری طرح تو کیا پرواہ، نہیں ہے تو بھی تو آخر میری طرح چھوٹا، ہر ایک چیز سے پیدا خدا کی قدرت ہے، کوئی بڑا کوئی چھوٹا یہ اس کی حکمت ہے، بڑا جہاں میں تجھ کو بنا دیا اس نے، مجھے درخت پہ چڑھنا سکھا دیا اس نے، قدم اٹھانے کی طاقت نہیں ذرا تجھ میں، تیری بڑائی ہے خوبی ہے اور کیا تجھ میں، نری بڑائی ہے تیری نہیں ہے، یہاں پر نری ہے، جو تو بڑا ہے تو مجھ سا ہنر دکھا مجھ کو، یہ چھالیاں ہی ذرا توڑ کر دکھا مجھ کو، نہیں ہے چیز نکمی کوئی زمانے میں، کوئی برا نہیں قدرت کے کارخانے میں۔ تو تشریح کرنے سے پہلے سیاق و سباق لکھا جائے گا۔ یہ اشعار ہماری کتاب جان پہچان کے سبق پہاڑ اور گلہری سے لیے گئے ہیں۔ اس نظم کو علامہ اقبال نے لکھا ہے۔ تشریح کچھ اس طرح سے ہوگی۔ پہاڑ کی یہ چھوٹی باتیں سن کر گلہری نے اس سے کہا، اے نادان پہاڑ، منہ سنبھال کر بات کر، یہ چھوٹی باتیں جو تو کر رہا ہے بالکل غلط ہیں، انہیں ابھی اپنے دماغ سے نکال دے، اگر میں تیری طرح بڑی نہیں ہوں تو مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے، کیونکہ تو بھی تو میری طرح چھوٹا نہیں ہے، خدا نے ہر ایک کو بنا کر اپنی قدرت اور حکمت ظاہر کی، اس نے اپنی حکمت سے کسی کو چھوٹا اور کسی کو بڑا بنایا ہے، اگر اس نے اس دنیا میں تجھے بڑا بنایا ہے تو مجھے بھی درختوں پر چڑھنا سکھایا ہے، تو صرف لمبا چوڑا ہی تو ہے، لیکن تجھ میں اتنی طاقت بھی نہیں ہے کہ تو ایک قدم چل سکے، تیرے اندر بڑائی کے علاوہ اور کوئی خوبی نہیں ہے، اگر تو خود کو بڑا سمجھتا ہے تو لے یہ ذرا سی چھالیاں ہیں انہیں ہی توڑ کر دکھا دے، سن اے نادان، قدرت کے اس کارخانے میں نہ تو کوئی برا ہے اور نہ کوئی نکما ہے۔ یعنی کہ یہاں پر گلہری نے پہاڑ کو اس کی اصلیت بتائی ہے اور اسے بتایا ہے کہ خدا کی ہر کام کے اندر حکمت ہوتی ہے، وہ جانتا ہے کہ کسے کس ٹائپ کا بنانا چاہیے۔ اب نظم کے مرکزی خیال کو دھیان سے سنیں گے، پر پہلے یہ جان لو کہ مرکزی خیال کا مطلب کیا ہوتا ہے۔ مرکزی خیال کا مطلب ہوتا ہے کہ اس نظم کو پڑھ کر آپ نے کیا عبرت حاصل کی، یا اس نظم کو پڑھ کر آپ نے کیا سیکھ حاصل کی، یا پھر اس نظم کو پڑھ کر آپ نے کیا سبق سیکھا یا کیا مورل ایجوکیشن حاصل کی۔ تو اب آپ کو مرکزی خیال کا مطلب سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ کیا ہوتا ہے، تو دھیان سے سنیں گے۔ اقبال نے اپنی نظم ایک پہاڑ اور گلہری میں دونوں کے مکالمے کو پیش کیا ہے، یعنی کہ دونوں کے بات چیت کو، اطلاع کو پیش کیا ہے، اور یہ بتانے کی کوشش کی ہے کہ اس کائنات کی ہر شے اپنی جگہ اہم ہے، کوئی چیز چھوٹی ہو یا بڑی، ہر چیز کی اپنی اہمیت اور افادیت ہے، قدرت کے اس کارخانے میں نہ تو کوئی چیز نکمی ہے اور نہ ہی بڑی ہے، خدا نے ہر چیز کی مصلحت اور حکمت کے تحت بنایا ہے۔ اس نظم کے ذریعے اقبال نے اونچ نیچ سے دور رہنے کا بھی درس دیا ہے۔ ٹیکسٹ بک کے کوشچن آنسر کو دھیان سے سمجھیں گے۔ سوال 1، پہاڑ نے گلہری سے ڈوب مرنے کو کیوں کہا؟ جواب لکھیں گے، پہاڑ کو اپنے وجود پر بڑا ناز تھا، اس لیے اس نے گلہری کو طعنہ دیا کہ کیونکہ تو چھوٹی ہے، چھوٹا ہونے کی وجہ سے تجھے شرم کی وجہ سے ڈوب مرنا چاہیے۔ سوال 2، گلہری نے پہاڑ کو کیا جواب دیا؟ جواب ہوگا، گلہری نے پہاڑ کی باتیں سن کر کہا کہ یہ چھوٹی اور کچی باتیں ہیں، انہیں ذہن سے نکال دے، اگر تو بڑا ہے تو کیا ہوا، ذرا یہ چھالیاں تو توڑ کر دکھا، اس دنیا میں کوئی بھی چیز نکمی نہیں ہے۔ سوال نمبر 3، پہاڑ نے اپنی بڑائی میں کیا کہا؟ تو جواب لکھیں گے، پہاڑ نے کہا کہ میرے آگے تو کیا زمین بھی کوئی حیثیت نہیں رکھتی، یہ تو خدا کی شان ہے کہ بے حقیقت چیزوں کو اترانے کا موقع دے دیا، ورنہ کہاں میں اور کہاں تو۔ سوال 4، کن باتوں سے خدا کی قدرت کا پتہ چلتا ہے؟ جواب ہوگا، دنیا کی چھوٹی اور بڑی چیزوں کو دیکھ کر خدا کی قدرت کا پتہ چلتا ہے، خدا نے اپنی حکمت سے کسی کو چھوٹا اور کسی کو بڑا بنایا ہے۔ سوال 5، گلہری ایسا کون سا کام کر سکتی ہے جو پہاڑ کے بس کے نہیں ہے؟
जवाब में लिखेंगे गिलहरी अपने दांतों से हर चीज़ को कुतर सकती है, छालियाँ तोड़ सकती है, इधर उधर जा सकती है, जबकि पहाड़ ऐसा नहीं कर सकता, वे अपनी जगह एक अपनी जगह कायम रहता है। अब चैप्टर कंप्लीट हो गया है। अगर आपको ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल लगती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने फ्रेंड्स को भी ज़रूर शेयर कीजिए ताकि उनका भी फ़ायदा हो सके। और प्लेलिस्ट के अंदर मैंने क्लास 10 के सभी चैप्टर्स अपलोड कर दिए हैं, आप प्लेलिस्ट से जाकर देख सकते हैं।